बच्चे आपने जितने भी काम कर रहे होंगे, उन कामों को करते वक़्त उनको जो मुश्किल आती है, टीचर्स के साथ राब्ते में रहें। आपकी टीचर्स जो है वो ऑनलाइन मौजूद है, आप जो है वो उनसे पूछें, उनसे बात करें। बच्चों की लर्निंग के ऊपर कोई कंप्रोमाइज़ ना होने दें, ताकि जब बच्चे वापस इस कोविड के बाद जाएँगे, तो याद रखिएगा बच्चे पहले वाली दुनिया में वापस नहीं जाएँगे। जब वो वापस स्कूल में आएंगे तो तरतीब बदल चुकी होगी, चीज़ें बदल चुकी होंगी। पहले जो टोटल फिजिकल लर्निंग है, अब टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बढ़ जाएगा। जिस तरह हम और आप जो है वो आज जूम पे बात कर रहे हैं, तो ये जूम, ये मोबाइल की एप्स, एलएमएस अब ये बच्चों की जिंदगियों का हिस्सा बनी रहेंगी और इनकी जगह पे मजीद नए टेक्निक्स और नए टूल्स आएंगे जो बच्चे सीखते जाएंगे। अब ये जो नया ट्रेंड आ रहा है ना टेक्नोलॉजी की बेस पे लर्निंग का, अब ये वालदेन के लिए जो है वो इस वक्त एक चैलेंज की शक्ल इख्तियार कर गया है कि वालदेन को ये तमाम एप्स सीखनी है। वालदेन को ये तमाम एप्स सीखनी है ताकि वो अपने बच्चों को अपने साथ गाइड कर सकें, वो अपने बच्चों को सिखा सकें। उनको पता हो कि अगर मेरा बच्चा ज़ूम इस्तेमाल कर रहा है, मेरा बच्चा जो मोबाइल की ऐप इस्तेमाल कर रहा है, उसमें वो सीख क्या रहा है, उसमें उसके लिए चैलेंजेस क्या हैं, वो क्या कोई गलत चीज़ तो नहीं सीख रहा। अगर वालदेन ये टूल्स और टेक्नोलॉजी खुद सीखेंगे तो अपने बच्चों को बेहतर तौर पे सिखा सकते हैं। आपका स्कूल आपके साथ मुसलसल राब्ते में है, आपको टूल्स, टेक्नोलॉजी को चीज़ें सीखने में मुश्किल हो रही है, आप अपने टीचर्स के साथ राब्ता करें, उनसे पूछें कि आपको जो है वो किस तरह से गाइड कर सकते हैं। और इस वक्त सबसे बड़ी लर्निंग मैनेजमेंट के साथ साथ दूसरा बड़ा मसला है कि बच्चों का घर में टाइम मैनेज किया जाए। वालिदैन पूछते हैं कि बच्चे जो है वो रात को लेट सोते हैं, सुबह लेट उठते हैं, तो इसका हल क्या किया जाए। तो मैं आपको 2-3 टिप्स आपके सामने रखूंगा कि वालिदैन बच्चों की टाइम मैनेजमेंट के हवाले से। याद रखें हमारे यहाँ एक ट्रेंड खत्म हो गया जब से मोबाइल आया है कि हम रिस्ट वॉच यूज़ नहीं करते। बच्चों की कलाई पे घड़ियाँ बांधें, बच्चों की कलाई पे घड़ी बांधें ताकि उसको गुजरते हुए वक्त का एहसास हो सके। याद रखिएगा जब भी आपने बच्चों की तरबियत करनी है तो सबसे पहले ज़रूरी है कि आप अपने अंदर की परेशानी को ख़त्म करें, पुरसकून महसूस करें। कभी भी बच्चे के सामने जो है वो आप हाइपर ना हो, आप बच्चे के सामने कमज़ोर ना पड़ें। कभी ऐसा नहीं होगा कि आप डांट के सख्ती करके जो है वो बच्चों की तरबियत कर सकें। आपको पहले अपने अंदर की परेशानी को ख़त्म करना है, पुरसकून रहें। बच्चों के सामने अगर वालिदैन मुस्कुरा के बात नहीं कर सकते, बच्चों के साथ खेल कूद हंस नहीं सकते, तो समझ लें फिर हमें बच्चों पे काम करने से पहले अपने ऊपर काम करने की ज़रूरत है। क्योंकि जब तक आप तहम्मुल नहीं करेंगे आप तरबियत नहीं कर सकते। सबसे बुनियादी चीज़ है कि हम वालिदैन के साथ, बच्चों के साथ खुश मजाजी से काम बात करें, अच्छे तरीके से बात करें। जब हम बच्चों के साथ अच्छे तरीके से बात करते हैं, नरमी से बात करते हैं ना, तो बच्चों के साथ हमारा एक अच्छा ताल्लुक बनता है। जब बच्चों के साथ ताल्लुक बनता है तो फिर हमारी बच्चों के साथ गुफ्तगू शुरू होती है, और जब हमारी बच्चों के साथ गुफ्तगू शुरू होती है तो फिर हमारी जो है वो बच्चों की तरबियत जो है उसका आगाज़ होता है। और अच्छी तरबियत के लिए ज़रूरी है कि हमारा बच्चों के साथ तल्लक बड़ा अच्छा हो। तो हम बच्चों को डरा के कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। याद रखें सबसे बेहतर तरीका है कि आप बच्चों के साथ अपने तल्लक को खुश मजाज रखें। बच्चों के साथ आपका तल्लक जितना मजबूत होगा उतनी ज़्यादा बेहतर तरबियत होगी। आपने करना ये टाइम मैनेजमेंट के लिए, एक तो मैंने बताया कि आप बच्चों की कलाई पे रिस्ट वॉच बांध दें, कलाई वाली घड़ियां बांध दें ताकि उनको वक्त का अंदाज़ा हो। उनके लिए स्कूल की तरह एक टाइम टेबल बना दें, यानी अगर आपने जो 8 बजे उठना है, 8 से 9 बजे तक ये काम करना है, 9 से 10 बजे तक ये काम करना है। एक पूरी रूटीन चार्ट बनाते वक्त बच्चे को इस काम में शामिल करें ताकि बच्चे के अंदर असासे ज़िम्मेदारी हो कि मैंने ये वालिदैन के साथ मिल के बनाया है, तो मुझे वालिदैन के साथ मिलकर ही इस पे इम्प्लीमेंटेशन करनी है, अब मुझे इस पे अमल करना है।
جب آپ بچے کے ساتھ روٹین بنا لیں گے تو آپ 30 دن کا چیک لسٹ بنا لیں. جب آپ چیک لسٹ بنائیں گے تو جیسے جیسے بچہ وہ کام کرتا جائے گا آپ اس کو ٹک مارک کرتے جائیں گے, اس پہ ٹک کا نشان لگاتے جائیں گے. پھر آپ ایک ہفتے بعد کر لیں, آپ مہینے بعد کر لیں. ہفتے کے بعد آپ اس میں سے دیکھیں کہ بچے نے کتنے کام کیے. اگر تو بچے نے پچھلے ہفتے کی نسبت اس ہفتے اس کی روٹین بہتر ہے, اس نے زیادہ بہتر کام کیا ہے, اس کے ڈاٹس زیادہ بہتر ہے, تو پھر جو ہے وہ آپ بچے کو کوئی نہ کوئی اپریسیشن کے لیے ایوارڈ دیں گے. وہ ایک آئس کریم ہو سکتی ہے, وہ ایک اس کی بیک پہ کندھے پہ تھپکی ہو سکتی ہے, وہ اس کو ایک شاباش ہو سکتی ہے. آپ اس بچے کو جب شاباش, تھپکی یا گفٹ دیں گے اس سے وہ موٹیویٹ ہوگا کہ وہ اگلی دفعہ پہلے سے جو ہے وہ زیادہ اچھا کام کرے. اب جی اس سارے موٹیویشن کارنر کے لیے میں آپ کو ایک ایگزامپل دوں گا کہ آپ بچے کے نام لکھیں اور اس کے سامنے کیلنڈر کی طرح ڈیٹس لگا دیں. اگر بچہ صبح ٹائم پہ نہیں اٹھا, اگر وہ ٹائم پہ نہیں اٹھا تو اس کا نمبر نہیں لگے گا. اگر بچہ وقت پہ اٹھا تو آپ اس کے سامنے ایک ڈاٹ لگا دیں کہ آج بیٹے نے بالکل ٹائم پہ اٹھ کے 8 بجے اپنا کام شروع کر دیا. اگر اس نے انگلش کا کام کر لیا ہے اس کے آگے اس ڈیٹ پہ اس تاریخ پہ ایک ڈاٹ لگ جائے گا. اسی طرح سے آگے اس بچے نے جو ہے وہ اپنا کام میتھ کا کر لیا, اردو کا کر لیا, ایک ڈاٹ لگ جائے گا. بچے نے ہوم ورک کیا ہے, ایک ڈاٹ لگا دیں گے. بچے نے چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہیں کیا, ایک ڈاٹ لگا دیں گے. اس طرح سے جتنے بھی پازیٹیو کام وہ روز اپنی روٹین میں کر رہے ہیں آپ ڈے وائز ڈاٹس لگا دیں گے, اور ویک کے اینڈ پہ, ہفتے کے آخر پہ ان ڈاٹس کو کیلکولیٹ کریں گے نمبرز کی شکل میں. وہ جتنے ڈاٹس ہوں گے آپ نے دیکھنا ہے کہ وہ پریویس سے بہتر ہے, زیادہ ڈاٹس ہیں, تو آپ کیا کریں گے, بچے کو جو ہے وہ کوئی نہ کوئی اپریسیشن کے لیے ایوارڈ دیں گے. اس کو جو ہے وہ کوئی چھوٹا سا بسکٹ, کوئی چاکلیٹ, کوئی کینڈی کہیں سیر کے لیے لے جائیں گے تاکہ بچوں کو زیادہ موٹیویشن ملے اور وہ پہلے کی نسبت زیادہ کوشش کریں گے کہ وہ اپنی پرفارمنس کو بہتر کرنے کے لیے, اور اس طرح سے وہ ہر آنے والے ویک میں پہلے ہفتے کی نسبت زیادہ بہتر پرفارم کرنے کی کوشش کریں. میں اپنی جو ہے وہ سیشن کو دوبارہ ایک دفعہ وائنڈ اپ کر دیتا ہوں آپ کے ساتھ کہ آپ تعلیم کے 3 دور تھے ہمارے پاس. پہلا دور تھا جب تعلیم سینہ بسینہ آتی تھی, ایک بندہ جو ہے وہ بولتا تھا اور باقی سب لوگ ارد گرد جو ہے اس کو سنتے تھے. اب جو تعلیم کا دور ہے وہ چینج ہو گیا, کتابوں کی شکل میں آیا اور کتاب ہر بندے کے ہاتھ تک پہنچ گئی. اب جو تیسرا دور ہے, اس تیسرے دور کے اندر تعلیم کتاب سے نکل کے آپ کے موبائل پہ, انٹرنیٹ پہ ایک کلک آپ سے صرف دور ہے. آپ صرف ایک کلک کرتے ہیں تو پوری دنیا کا جو علم ہے وہ آپ کے ہاتھ میں آ جاتا ہے, اور اتنا تعلیم کا حاصل کرنا کبھی بھی دنیا میں آسان نہیں رہا. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ قدم ملا کے قدم چلیں تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ ہمارے بچے کیا سیکھ رہے ہیں اور ہم ان کے ساتھ اپ ڈیٹڈ رہیں. اگر ایسا ہوگا کہ ہم اپ ڈیٹڈ نہیں رہیں گے پھر کیا ہوگا, بچوں کو یہ پتہ چلے گا کہ ماں باپ کو یہ ٹیکنالوجی نہیں آتی, تو وہ پھر آپ کو یہی کہیں گے تو انو کی پتہ. تو اس لیے ضروری ہے کہ ہم بچوں کے ساتھ جو ہے وہ اپنے آپ کو اپ گریڈ کریں تاکہ ہمارے بچے ایک اچھے دوست کی طرح ہماری زندگیوں میں موجود رہیں. آپ میں سے کسی کا کوئی کویشچن ہو تو وہ لازمی مجھے ان باکس کر سکتے ہیں واٹس ایپ پہ, یا اس چیٹ میں جو ہے وہ آپ میسج کر سکتے ہیں تاکہ میں آپ کے سوالات کے جوابات دے سکوں. ایکسکیوز می سر, السلام علیکم. ایکچولی آئی ہیو اے کوسچن. سر بیسیکلی آپ کلاسز لے رہے ہیں, زوم کلاسز ہو رہی ہیں, ٹھیک ہے, لیکن یہ کہ آپ اسٹوڈینٹس کا فیڈ بیک کیسے لیں گے؟